बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राजा नसीर हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे, जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाला समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन, PTI के हवाले से इंतहाई अहम खबर आई है सामने, जो कि आपके साथ शेयर करनी इंतहाई ज़रूरी है कि PTI के जो कारकुनान थे, PTI के जितने भी MP MNA थे, वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर के ऊपर वो इलेक्शन लड़ रहे थे, जिनका इंतखाबी निशान था बैंगन, तवा, चिमटा, घड़ियाल और मतलब बहुत सारी चीज़ें। तो नाज़रीन, जो मेन खबर सामने आई वो ये है कि PTI को बल्ला वापस मिल गया है। हम इसके ऊपर भी बात कर लेते हैं और हम सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये जो PTI से इनका बल्ला इंतखाबी निशान छीन लिया गया था, ये क्या मामला है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि चंद रोज़ कबल PTI के ऊपर जो है वो इलेक्शन कमीशन ने पाबंदी आयद कर दी थी। PTI के चेयरमैन इमरान खान साहब को जो है वो नाअहल करार दिया था कि वो नाअहल हैं और वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते। उसके बाद जो है वो शेर अफजल मरवत साहब जो है वो मैदान में उतरे थे, पहले वो चेयरमैन बने, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने जो है वो उनको एक लीगल नोटिस लिखा कि आपकी जो चेयरमैनशिप है वो इंट्रा पार्टी जो इलेक्शन है वो बिल्कुल ठीक नहीं है, तो आप जो है वो नए पार्टी इलेक्शन करवाएं, इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो है वो उसका दोबारा इनकाद करें और नए करवाएं। फिर उन्होंने जनाब इंट्रा पार्टी इलेक्शन जो करवाए, वो गौहर साहब, बैरिस्टर गौहर साहब जो है वो उनके चेयरमैन बने और उन्होंने वो सारी कारकर्दगी जो है वो इलेक्शन कमीशन को भिजवा दी। इलेक्शन कमीशन ने उसको भी नाकाबिल कबूल करते हुए रिजेक्ट किया, जिसके बाद उनका बल्ला भी छीन लिया गया और उस PTI के ऊपर जो है वो पाबंदी भी लग गई कि ज़ाहिर सी बात है, जब उनका इंतखाबी निशान भी नहीं, पार्टी भी नहीं, तो जो उनके उम्मीदवार हैं वो आज़ाद तौर के ऊपर वो इलेक्शन जो है वो लड़ सकते हैं। ये फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट में गया। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन के फ़ैसले को जो है वो बरकरार रखा, जिसके बाद उनके ऊपर पाबंदी आयद होगी। अब नाज़रीन, कल क्या हुआ है, कल 25 जनवरी को इस्लामाबाद में, इस्लामाबाद कन्वेंशन सेंटर में, जो PTI के पुराने चेयरमैन, PTI के मेन जो किए दरता हैं, जिन्होंने PTI जब मार्ज़ वजूद में आई थी, अकबर एस बाबर उनका नाम है। कल उन्होंने एक कन्वेंशन मुनक्कद किया इस्लामाबाद में। बड़ी अहम बात है जो कि समझने वाली है PTI वालों के लिए, और ये बड़ी अहम खुशखबरी है। उन्होंने इस्लामाबाद में, अकबर एस बाबर ने एक कन्वेंशन जो है वो इसका इनेकाद किया, जिसमें जितने भी बानी अरकान हैं PTI के, ये पार्टी का जो वजूद था वो 1996 में, 25 अप्रैल 1996 को मर्ज़ वजूद में आया था, जब ये पार्टी नहीं बनी थी। जो बानी अरकान है उनकी तादाद जो है वो 2000 है। अकबर एस बाबर ने 2000 लोगों को जो है वो एक लेटर इशू किया कि हमने जो है वो एक कन्वोकेशन करना है, और कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में 25 तारीख वाले दिन जो है वो सारे जितने भी जो पार्टी के मेन मेंबर हैं वो सारे वहाँ पर मौजूद हों, और उनको दावतनामे भिजवा दिए। उसके बाद कल जो है वो कन्वेंशन सेंटर में जब ये इजलास होता है, वहाँ पर फिर बड़े बड़े फैसले होते हैं, जिसके बाद जो है कि PTI का जो बल्ला निशान है, इंतखाबी निशान, वो उनको वापस मिल जाएगा। वहाँ पर कन्वेंशन सेंटर इस्लामाबाद में अकबर एस बाबर साहब जो हैं वो चेयरमैन ही करते हैं उस इजलास की, और जो 2000 जो मेन जो PTI के, जिन्होंने PTI को बनाया था, जो PTI के बानी हैं, 2000 अरकान, PTI के बानी अरकान जो कि 2000 हैं। बानी अरकान वो होता है जो कि एक पार्टी को जो है वो बनाता है, बनाने के बाद उसको लॉन्च करता है, और जो उसके स्पेशल मेंबर होते हैं वो एक दूसरे को मुनज़्ज़म करने के तमाम इख्तियारात उनके पास जो है वो मौजूद होते हैं, और जो बानी होते हैं उनको कोई निकाल भी नहीं सकता। तो अकबर एस बाबर ने उन सब अरकान को इकट्ठा किया। उसके बाद उन्होंने 8 रुकनी एक कमेटी जो है वो बनाई। उसके बाद उन्होंने वहाँ पर जितने भी 2000 अरकान मौजूद थे उनसे जो है वो साइन करवाए, हलफ लिया, और उन्होंने कहा कि जो 1996 में पार्टी का इनेकाद हुआ था, जहाँ से पार्टी शुरू हुई थी, वहाँ से जो है वो पार्टी हम दोबारा शुरू करते हैं और हमारे जो इख्तियारात हैं वो हमें वापस मिले। 2000 अरकान के दस्तखत वाले पेपर थे, उन्होंने वो इलेक्शन कमीशन को भिजवा दिए, जिसमें उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त की कि जो चेयरमैनशिप है वो हमारी वो भी बहाल की जाए, उसके बाद हमारा जो इंतखाबी निशान बल्ला है वो भी वापस किया जाए।
اور الیکشن کمیشن میں جب انہوں نے یہ درخواست جمع کرائی تو الیکشن کمیشن نے ان کو یقین دہانی کرائی کہ ہم آپ کو ڈائری نمبر دے دیتے ہیں. کسی بھی ادارے یا دفتر میں جب آپ کوئی درخواست جمع کراتے ہیں تو آپ کو ایک ڈائری نمبر مل جاتا ہے, جس کے بعد اس کے اوپر عمل درآمد جو ہے وہ بھی شروع ہو چکا ہے. اب ناظرین اکبر ایس بابر جو ہے اگر کامیاب ہو جاتے ہیں اور الیکشن کمیشن کیونکہ ایک رولز ریگولیشن کے مطابق چونکہ دوبارہ کام ہو رہا ہے, ریکنسٹرکشن ہو رہی ہے پارٹی. 1996 میں جب یہ پارٹی بنی اس کے بعد اس میں بہت سارے لوگ شامل ہوئے جن کا آپ کو پتہ ہے, جیسا کہ جہانگیر ترین آئے, علیم خان صاحب آئے اور بہت سارے نشیب و فراز, جس کی چیئرمین شپ جو ہے وہ عمران خان صاحب نے اپنے پاس بعد میں سنبھال لی, اور اس کے بعد بہت سارے چیئرمین آپ نے دیکھے. اب ناظرین فائنلی بات یہ ہے کہ وہ چیئرمین شپ جو ہے اکبر ایس بابر, انہوں نے کہا ہے کہ ہم الیکشن کمیشن کی ہدایت کے مطابق دوبارہ انٹرا پارٹی الیکشن کرواتے ہیں اور الیکشن کمیشن اپنا نمائندہ بھیجے. جو ہماری چیئرمین شپ میں جو بندہ منعقد ہوگا, ہماری انٹرا پارٹی الیکشن میں جو ہمارا ورکر منعقد ہوگا چیئرمین شپ کے لیے, ہم اس کو چیئرمین بنائیں گے. لہٰذا ہمارا جو بلے کا انتخابی نشان ہے اس کو واپس کیا جائے. تو ناظرین یہ بڑی پیش رفت جو ہے وہ کل اسلام آباد کنونشن سینٹر میں نظر آئی ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا الیکشن کو, جب کہ صرف آج 13 دن جو ہے وہ بقایا رہ گئے ہیں, کیا الیکشن سے پہلے اگر یہ ان کو بلے کا نشان, انتخابی نشان بلے کا ان کو واپس مل جاتا ہے تو پھر جو آزاد امیدوار ہیں وہ کدھر جائیں گے, اور اگر ان کا کوئی نیا چیئرمین بن جاتا ہے انٹرا پارٹی الیکشن ہونے کے بعد تو جو گوہر صاحب ہیں, شیر افضل مروت صاحب ہیں, وہ کہاں جائیں گے؟ باقی جو چیئرمین ہیں اور باقی جو اس ٹائم سارے کام کر رہے ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ اب پارٹی کو جیسے ہم کہتے ہیں نا کسی موبائل کو ریسیٹ مار دیتے ہیں تو وہ پہلے والے دن والی پوزیشن پر چلا جاتا ہے, اسی طرح پارٹی کو انہوں نے ریسیٹ مار دیا ہے اور ان کا جو انتخابی نشان ہے پاکستان تحریک انصاف کا بلہ, وہ حاصل کرنے کے لیے انہوں نے جو درخواست جمع کروائی ہے اس کے اوپر مکمل عمل درآمد شروع ہو چکا ہے. ناظرین 2000 جو بانی ارکان ہیں ان کی مشاورت کے بعد یہ سارا کچھ کل کیا گیا ہے. اگر اکبر ایس بابر اس چیز میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو خان صاحب کہاں جائیں گے؟ باقی ارکان اسمبلی جو کہ اب الیکشن لڑ رہے ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ اور باقی جو امیدوار ہیں وہ کہاں جائیں گے؟ دیکھنا یہ ہے کہ پارٹی کس طرح جیتتی ہے اور کیا کرتی ہے. یہ نئی چیز سامنے آئی ہے جو کہ آپ کے ساتھ شیئر کرنی انتہائی ضروری تھی. ہماری عوام کو پتہ ہونا چاہیے, ہماری 25 کروڑ عوام کو, ہماری 25 کروڑ عوام اس ٹائم کسی مسیحے کی منتظر ہے اور وہ دیکھ رہی ہے کہ ہمیں جو پرابلمز آئی ہوئی ہیں, ہمارے جو گھروں میں بل ہیں, ہمارے گھروں کے جو وسائل ہیں, بجلی کے اتنے بل آ رہے ہیں, گیس کے اتنے بل آ رہے ہیں, اور بہت ساری جو ہمارے ملک میں جو بھونچال آیا ہوا ہے سیاست میں, بہت ساری افراتفری کی, بے یقینی کی جو صورتحال ہے اس کو ہم کون مسیح آتا ہے اور ہمارے مسائل کی دلدل سے ہمارے ملک کو نکالتا ہے. تو 25 کروڑ عوام کو یہ جاننا انتہائی ضروری ہے کہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے, کون ان کے حق کے لیے بہتر ہے, کون نہیں بہتر. اگر تو پی ٹی آئی جو اکبر ایس بابر نے دوبارہ بنائی ہے اس کو ریسیٹ مارا ہے, اگر وہ کامیاب ہو جاتے ہیں تو پھر عمران خان کی چیئرمین شپ بھی جائے گی, جو بیرسٹر گوہر صاحب ہیں ان کی چیئرمین شپ بھی جائے گی, اور افضل حسین مروت صاحب. پھر جو بانی ارکان ہیں ان کی مرضی کے مطابق نئے جو بندے ہیں وہ جو ہے مکمل ایک پارٹی سٹرکچر جو ہے وہ دوبارہ فعال ہوگا. اس میں چیئرمین شپ بھی ملے گی, وائس چیئرمین شپ بھی, جنرل سیکرٹری بھی, فنانس بھی, اور سارے جو عہدے ہوتے ہیں وہ دوبارہ جو ہے وہ مقرر کیے جائیں گے, ان کی دوبارہ تعیناتیاں ہوں گی. ناظرین دیجیے اسی کے ساتھ اپنے میزبان راجہ نصیر کو اجازت, دعا میں یاد رکھیں. نیکسٹ ٹائم دوبارہ ملیں گے. اللہ حافظ.